शुरू अल्लाह के उस बाबरकत नाम से जो हर मुश्किल को आसान बनाने पर कादिर है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन, सादिया आतिफ वॉइस चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। हमारी आज की वीडियो है दरूद इब्राहिमी और आजमाइश का सिलसिला। मोहतरम नाज़रीन, ज़िंदगी एक सफ़र है और इस सफ़र में कभी बहार आती है, कभी ख़ज़ां आती है, कभी आसानी आती है तो कभी आजमाइश। कभी अल्लाह अपने बंदों को खुशियों में आजमाता है और कभी दुख और मुसीबत में। लेकिन याद रखें, आजमाइश अज़ाब नहीं बल्कि अल्लाह की मोहब्बत की अलामत है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे ज़्यादा सख्त आजमाइश अंबिया पर आई, फिर उन पर जो उनके बाद दर्जे में हैं, यानी जितना ईमान पुख्ता उतनी ही आजमाइश बढ़ी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि मुसलमान मर्द और औरत की जानो माल और औलाद में हमेशा आजमाइश रहती है, यहाँ तक कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ही इस हाल में मिलता है कि इस पर कोई भी गुनाह नहीं होता। हमारी इस दुनिया में जगह जगह मसाइल, उलझने और परेशानियाँ हमारा इस्तकबाल करती हैं। परेशानी हर किसी पर आती है, पर देखना ये है कि परेशानी की हालत में हमारा रवैया, हमारा अमल क्या होता है। एक वो लोग हैं जब उन्हें कोई दुख पहुंचता है, किसी परेशानी में मुब्तला होते हैं तो अल्लाह करीम की तरफ मतवज्जा होते हैं, और जब उनकी अल्लाह के फजल पर नज़र जाती है तो फिर परेशानी नहीं रहती। फिर आजमाइश पर मिलने वाले अजर पर नज़र जाती है तो मज़ीद परेशानी की शिद्दत जो है वो कम हो जाती है। फिर अल्लाह से रुजू की बदौलत ये मुमकिन है कि दरूद पाक पढ़ने वाले पर आने वाली आजमाइश कम हो जाए, दरूद पाक पढ़ने वाले पर आजमाइश का वज़न कम हो जाए। दरूद पाक पढ़ने वाले को इम्तिहान का बोझ कम महसूस होता है। दरूद पाक पढ़ने वाले के साथ अल्लाह की मदद शामिल हाल होती है। दरूद पाक पढ़ने वाले पर आजमाइश का सिलसिला जारी रहता है, जिससे वो दरूद पाक की बरकत से मुस्कुराता हुआ निकल जाता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह वालों पर आजमाइशें आती हैं लेकिन वो घबराते नहीं हैं। वो गिला शिकवा करने की बजाय अल्लाह की तरफ रुजू को मज़ीद बढ़ा देते हैं। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो इम्तिहान तुझे अल्लाह की तरफ मतवज्जा कर दे वो आजमाइश है, वो आजमाइश जो तुझे अल्लाह से दूर कर दे वो अजाब है। दरूद पाक से जुड़े मुखलिस बंदों पर जब कोई इम्तिहान आता है, कोई परेशानी आती है, कोई दुख आता है, तो वो अपनी तस्बीह पर मज़ीद फोकस करता है, वो अपने विर्द को मज़ीद ध्यान से अदा करता है, वो अपने ज़िक्र व अस्कार को मज़ीद वक्त देता है, जिसकी बदौलत आजमाइश से, तकलीफ से उसे जल्द आज़ाद कर दिया जाता है। उसे ज़िक्र करने का, अल्लाह से रुजू करने का अजर अलग मिलता है और दुख, परेशानी, तकलीफ पर सब्र करने का अजर अलग अता किया जाता है। याद रखिएगा, जिंदगी में हर शख्स किसी न किसी आजमाइश से ज़रूर गुजरता है। कोई बीमारी में, किसी का कारोबार बंद है, किसी का दिल टूटा है, किसी का ख्वाब बिखरा है, लेकिन याद रखें, अल्लाह हमेशा आजमाता है, तोड़ता नहीं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक ख़जाना दिया है, ऐसा खजाना जो आजमाइशों में भी हथियार है, गमों में भी दवा है और महरूमियों में भी रोशनी है। और ये खजाना दरूद इब्राहिमी का विर्द है, ये खजाना दरूद पाक है। आजमाइश के लम्हात में अक्सर दिल टूट जाता है, हिम्मत कमज़ोर पड़ जाती है। ऐसे वक्त में दरूद इब्राहिमी एक ऐसा सहारा है जो बंदे के दिल को संभाल देता है। जब आप दिल की गहराइयों से अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आले इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद, जब आप पढ़ते हैं तो आप दरअसल अल्लाह से दुआ कर रहे होते हैं कि या अल्लाह, जिस तरह तूने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी आल को रहमतों से नवाजा, इसी तरह हमें भी नवाज दे।
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی آزمائشوں سے بھری ہوئی تھی۔ بیٹے کی قربانی کا حکم، بے آب و گیا وادی میں بیوی اور نومولودہ بچے کو چھوڑنا، اپنی قوم کی مخالفت برداشت کرنا اور آگ میں ڈالے جانے کا واقعہ۔ لیکن ہر آزمائش کے بعد اللہ نے انہیں عزت، کامیابی اور رحمت عطا فرمائی۔ یہی وجہ ہے کہ درود ابراہیمی میں ان کا ذکر ہے، تاکہ ہم بھی آزمائش میں صبر اور ایمان سے ڈٹے رہیں۔ جب بندہ آزمائش میں درود ابراہیمی پڑھتا ہے تو یہ الفاظ اس کے دل میں امید، روشنی اور طاقت پیدا کرتے ہیں۔ یہ الفاظ لے کر فرشتے براہ راست بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پہنچتے ہیں اور وہاں سے دعاؤں اور رحمتوں کی صورت میں واپس لوٹتے ہیں۔ وہ گواہی دیتے ہیں کہ درود ابراہیمی آزمائش کے دوران دل کو سکون، حالات میں آسانی اور غیب سے مدد عطا کرتا ہے، تو ہمارے گرد ایک نورانی حصار بننے لگتا ہے۔ فرشتے ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں، ہماری حفاظت میں لگ جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، مصیبتوں کے بادل چھٹنے لگتے ہیں اور آزمائشیں یا تو ختم ہو جاتی ہیں یا آسان ہو جاتی ہیں۔ تو آج ہی سے، اسی لمحے سے ہم اور آپ ایک فیصلہ کریں کہ روزانہ کم از کم ہم نے درود پاک کو وقت دینا ہے، کم از کم 100 مرتبہ درود پاک صبح و شام ضرور پڑھنا ہے۔ تو کیوں نہ آج ہی سے، اسی لمحے سے ایک فیصلہ کریں، کر کے تو دیکھیں کہ ہم روزانہ ایک تسبیح درود ابراہیمی کی پڑھیں گے اور صبح و شام استغفار کی ایک تسبیح اپنے ورد میں ضرور رکھیں گے۔ کسی مقصد کے لیے نہیں، صرف اللہ کی رضا، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کے لیے پڑھیں گے۔ اور پھر دیکھیں کیسے وہی آزمائش جن سے ہم ڈرتے تھے، جن سے ہم پریشان ہوتے تھے، خود ہمارے لیے خوشخبری کا پیغام بن جائے گی۔ تو محترم ناظرین، اگر آپ بھی آزمائش کے سمندر میں ڈوب رہے ہو تو اپنے دل کو درود ابراہیمی کا سہارا دے دو۔ صبح و شام کم از کم 100 بار پڑھو اور دل سے کہو، یا اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح میرا ایمان مضبوط کر دے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہونے کی برکت سے مجھے بھی رحمتوں سے نواز دے۔ یا اللہ، جس طرح تو نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہر آزمائش میں کامیاب کیا، اسی طرح ہمیں بھی صبر، استقامت اور کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ، جس طرح تو نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا اور آخرت کی عزت دی، اسی طرح ہماری زندگی کو بھی رحمت اور عزت سے بھر دے۔ یا اللہ، ہماری آزمائشوں کو ہمارے لیے رحمت بنا دے، ہمارے دکھوں کو خوشیوں میں بدل دے، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اور ہمیں اپنی محبت، اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا حصہ عطا فرما۔ یا اللہ، جب ہم دنیا سے جائیں تو ہماری زبان پر درود ابراہیمی ہو، ہمارا دل مطمئن ہو اور ہمارا چہرہ نور سے چمک رہا ہو۔ اللہ رب العزت آپ کے ہم سب کے دلوں سے بوجھ ہٹا دے، ہمارے حالات بدل دے، درود پاک کے صدقے آپ کی ہماری سب کی تقدیریں روشن کر دے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو، مجھے، ہم سب کو درود پاک با ادب پڑھنے والا، پڑھوانے والا بنا دے۔ اللہم آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، زندگی کا سفر آسان نہیں، کبھی دکھ، کبھی غم، کبھی تھکن، لیکن خوش نصیب وہ ہیں جنہوں نے اپنے دل کو درود ابراہیمی کی خوشبو سے مہکا لیا۔ یہ درود آزمائش کو رحمت میں بدل دیتا ہے، آنکھوں کے آنسوں کو قبولیت کا تحفہ بنا دیتا ہے۔ آج کا دن، یہ لمحہ ضائع نہ کیجیے، ابھی اسی وقت دل سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجیے اور دیکھیے کیسے آپ کی روح کو سکون اور دل کو روشنی ملتی ہے۔ میں آپ سب سے درخواست کرتی ہوں اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، شاید کسی کے دل کی کایا پلٹ جائے، کسی کے غم کم ہو جائیں اور آپ کو اس کا اجر تا قیامت ملتا رہے۔ سعدیہ عاطف وائس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اور جنت الفردوس عطا فرمائے۔ آمین۔